अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं AK नॉलेज। तो नाजरीन, पिछली एपिसोड में आपने देखा कि उस्मान साहब सोगूत में बाला खातून के पास मौजूद थे। फिर उस्मान साहब बाला खातून से पूछते हैं कि अब बताओ, वो दवा जो अलाउद्दीन ने बहुत दूर से लाकर दी थी, क्या उसने असर किया? तो बाला खातून कहती है, असर किया, ये दवा अच्छी है, मैं पहले से बहुत बेहतर हूँ, फिक्र ना करें। फिर बाला खातून हद मुस्कुराते हुए कहती है कि आपने मुझे अच्छी खबर तो सुना दी, मगर असल बुरी खबर छुपा रहे हो। उस्मान, मैंने सुल्तान मसूद के बारे में सुना है। ये कहने के बाद बाला को शदीद खांसी होने लगती है। ये देखकर उस्मान साहब परेशान हो जाता है। फिर बाला खातून कहती है कि आप चले जाएं उस्मान। उस्मान साहब उसे पानी डालकर देते हैं और फिर खादमाओं को आवाज़ देकर अंदर बुला लेता है। पानी पीने के बाद बाला कहती है कि बाहर जाओ उस्मान। इस तरह वो अपना रुमाल खादमा को पकड़ा देती है, लेकिन उस्मान वो रुमाल खादमा से ले लेता है और उसे खोलकर देखता है तो उस पर खून लगा हुआ था। ये देखकर उस्मान परेशान हो जाता है क्योंकि बाला खातून की बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। फिर उस्मान कहता है, ये क्या है बाला, तुमने कहा था मैं ठीक हूँ। बाला कहती है, मैं ठीक हूँ, पर पहले की तरह नहीं, आप मेरे बारे में मत सोचें। तो उस वक्त उस्मान साहब काफ़ी गमगीन हो जाता है। दूसरी तरफ अलाउद्दीन कोनिया के महल में एक बेहोशी की दवा तैयार कर रहा था। इस दौरान वो कह रहा था कि हम वही करेंगे जो उस्मान साहब ने हमसे करने को कहा है। भाई सुंगूर, आप जाकर सिपाहियों वाला लिबास ले आओ। और वो चला जाता है। इधर गोंजा की खादमा कह रही थी, सुना है वो दिन जंग में और रात किताबें पढ़ने में गुजारता है। ये सुनकर गोंजा कहती है, इसका मतलब है वो तालीम याफ्ता है। फिर खादमा कहती है, अगरचे वो उस्मान साहब के छोटे बेटे हैं, मगर सब उनकी बातों को बहुत अहमियत देते हैं। उनका मानना है कि अक्ल जालिम तरीन तलवार है। फिर गोंजा अपनी तलवार निकाल कर कहती है कि देखते हैं ज़्यादा जालिम तरीन तलवार किसकी है। इतने में एक आदमी इजाज़त लेकर अंदर दाखिल हो जाता है और कहता है, जब हकीम कमरे से निकलेंगे उस वक्त मुहाफिज तब्दील होंगे, तब मैं आपको सुल्तान मसूद के कमरे में छोड़ आऊँगा। फिर गोंजा कहती है कि उस्मान का बेटा अलाउद्दीन, हम उसे सुल्तान से मिलने नहीं दे सकते। फिर वो आदमी कहता है कि वो सुल्तान को नहीं देख पाएगा, अभी वो अपने कमरे में है। उसके दरवाजे के सामने पहरेदार खड़े हैं, सुबह होते ही उसे महल से खाली हाथ वापस छोड़ आएंगे। फिर गोंजा कहती है कि अक्लमंद बताए जाने वाला वो शख्स बेवकूफ़ निकला, अब वो इंतज़ार करता रहे। इसके बाद मेहमान खाने का मंजर सामने आता है। ओरहान काफ़ी परेशानी की हालत में बैठा हुआ था और आहिस्ता से कह रहा था, हौसला रखो होलोफेरा, सब्र रखो। फिर तुरहान कहता है कि जैसे ही हमारा सिपाही सोना लेकर आएगा हम यहाँ से चले जाएंगे। फिर मेहमान खाने में याकूब सरदार का बेटा महमद भी आ जाता है। उस दौरान एक आदमी कह रहा था कि खाना तैयार है हजूर। तो ओरहान साहब उस मेज़ की तरफ जाने लगता है कि महमद उससे पहले मेज़ पर जाकर बैठ जाता है। ये देखकर ओरहान के सिपाही आगे बढ़ रहे होते हैं। महमद बड़े मज़े से खाना खा रहा था और कहता है कि बहुत ही मज़ेदार खाना है, आ जाओ मेरे सिपाहियों, तुम भी खाओ। तो ओरहान कहता है, क्या आप हराम और हलाल में फ़र्क नहीं जानते? आप कहते तो आपके साथ हम खाना बांट लेते। फिर महमद कहता है कि मांगना बेबसों का काम है ओरहान साहब, हम जो चाहें उसे ले लेते हैं। फिर ओरहान कहता है कि आज आपने मेरे खाने पर नज़र जमाई है, कल किस चीज़ पर नज़र जमाएंगे बताएं, ताकि हम उसे आपसे छुपा लें। महमद कहता है कि आपके पास जो कुछ भी है, 2 किले और 2 कबीले, वो सब हम अपने सिपाहियों को तोहफे में दे देंगे। ये सुनकर ओरहान बुलंद आवाज़ में एक आदमी को कहता है कि महमद साहब के लिए लस्सी लाओ, ये तो जाहिर है कि हमारी फतूहात ने इनका जिस्म जला दिया है, लस्सी पीकर थोड़ा ठंडा कर लेंगे। ये सुनकर महमद ओरहान को देखता है और कहता है कि इसकी ज़रूरत नहीं, हम बच्चों की जीत पर हमेशा खुश रहते हैं। तो ओरहान कहता है, हमारी लड़ाई बड़ा बनने के लिए नहीं, बल्कि हमारी लड़ाई जिहाद के लिए है। इतने में ओरहान का सिपाही सोने का संदूक लेकर वहाँ पहुँच जाता है। तो ओरहान उसमें से एक सिक्का उठाता है और महमद की मेज़ पर फेंक देता है और बुलंद आवाज़ में कहता है, महमद साहब की मेहमान नवाजी उनकी हैसियत के मुताबिक करना। ये कहकर ओरहान वहाँ से जाने लगता है। तो महमद गुस्से में कहता है, ओरहान सरदार, हम फिर मिलेंगे।
orhan مسکرا کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پھر محمد آہستہ سے کہتا ہے، میں اچھی طرح سے جانتا ہوں یہ سونا تم کس لیے لے جا رہے ہو، صبح ہونے دو پھر دکھاتے ہیں تمہیں۔ اس کے بعد دوسری طرف کونیا میں سلطان مسعود کے کمرے سے حکیم باہر نکل جاتے ہیں تو وہ آدمی گونجا سے کہتا ہے، میں آپ کو خفیہ دروازے سے اندر لے جاؤں گا۔ اور دوسری طرف علاؤدین اور اس کے سپاہی اپنا بھیس بدل کر سلطان مسعود کے دروازے کے قریب پہنچ چکے تھے۔ پھر وہ بے ہوشی والی دوا نیچے رکھ کر اس کا دھواں محافظوں کی طرف کر رہے تھے۔ دوسری طرف گونجا اور اس کی خادمہ کو خفیہ دروازے کے اندر سے داخل کر دیا جاتا ہے۔ اس وقت سلطان مسعود بے ہوش پڑے تھے۔ گونجا آگے بڑھ کر ان کے ہاتھ سے وہ مخصوص انگوٹھی نکال لیتی ہے اور پھر ایک خط نکال کر اس پر انگوٹھی سے مہر لگا دیتی ہے۔ اس پر وہ اپنی مرضی کے فرمان پر مہر لگانے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ ادھر دروازے پر کھڑے پہرے دار بے ہوش ہو جاتے ہیں اور ان کی جگہ علاؤدین کے سپاہی لے لیتے ہیں، اور ادھر گونجا سلطان مسعود کو انگوٹھی پہنا دیتی ہے۔ اتنے میں علاؤدین دروازہ کھول کر اندر داخل ہو جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ سلطان مسعود کے علاوہ کمرے میں کوئی موجود نہیں ہے۔ علاؤدین آگے بڑھ کر سلطان مسعود کے پاس بیٹھ جاتا ہے، پھر ان کو ایک دوا سنگواتا ہے۔ دوا سنگوانے کے بعد سلطان مسعود ہوش میں آ جاتے ہیں تو علاؤدین کہتا ہے، میرے بابا عثمان آپ کا سن کر افسردہ ہیں، آپ کی خبر ملتے ہی ہم روانہ ہو گئے، میں آپ کے حکم پر یہاں آیا ہوں، میں آپ کی صحت یابی کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا۔ اس کے بعد سلطان مسعود کہتا ہے، میں ویسے بھی بہت عرصے پہلے مر چکا ہوں، میرے قریب آؤ۔ اس دوران گونجا یہ سب باتیں چھپ کر سن رہی تھی۔ سلطان مسعود کہہ رہا تھا کہ تکیے کے اندر ایک نقشہ ہے، وہ نقشہ لے لو۔ یہ سن کر علاؤدین وہ تکیہ اٹھا لیتا ہے اور اسے کھول کر ایک نقشہ نکال لیتا ہے۔ پھر علاؤدین پوچھتا ہے کہ یہ نقشہ کس چیز کا ہے تو سلطان کہتا ہے، یہ خزانے کا نقشہ ہے، سلجوق خزانے کا، میں نے اسے کافی عرصے تک چھپائے رکھا، اب سے عثمان صاحب کی امانت ہے۔ اتنے میں علاؤدین کو شک ہوتا ہے کہ کمرے میں کوئی اور بھی ہے اور وہ اٹھ کر پردے کی طرف بڑھتا ہے، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس کے بعد ایک منظر سامنے آتا ہے۔ ایک درویش جنگل میں موجود تھے جن کا نام یونس امیر تھا۔ وہ نیچے بیٹھ کر اپنے تھیلے سے چونٹیوں کے لیے کھانا نکال رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ میرے تھیلے میں جو کچھ بھی ہے میں دے رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ سارا تھیلا الٹ دیتے ہیں جس میں سے خوراک کے تھوڑے ٹکڑے نکلتے ہیں۔ کچھ دیر بعد عثمان صاحب کا قافلہ اسی راستے پر پہنچ جاتا ہے۔ وہ راستے میں اس بزرگ کو دیکھ کر رک جاتے ہیں۔ پھر بوران کہتا ہے، درویش حضرت آپ بیچ راستے میں کیوں بیٹھے ہیں، دیکھ نہیں رہے ہم جلدی میں ہیں؟ پھر وہ درویش کہتا ہے کہ ہر کوئی اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا ہے، آپ بھی اور یہ جاندار بھی۔ یہ سن کر بوران آگے بڑھ رہا ہوتا ہے کہ عثمان صاحب اسے روک دیتا ہے اور خود درویش کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ درویش حضرت آپ کس جاندار کی بات کر رہے ہیں؟ پھر یونس امیر کہتے ہیں، میں نہیں کہہ رہا بلکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ان کے بارے میں فرما رہے ہیں اور فرماتے ہیں، اے چوٹیوں اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ، ایسا نہ ہو سلیمان اور اس کے سپاہی تمہیں کچل ڈالیں اور انہیں خبر بھی نہ ہو۔ یہ سن کر عثمان صاحب نیچے بیٹھ کر ان چھوٹی چھوٹی چیوٹیوں کو دیکھنے لگتے ہیں۔ پھر یونس امیر کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں حضرت سلیمان علیہ السلام تک سے خبردار کیا ہے اور آپ تو ان چیوٹیوں کو دیکھ پا رہے ہیں جناب، انہیں اپنی منزل تک پہنچنے دیں۔ پھر عثمان کہتا ہے، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں امیر حضرت، یہ راستہ آپ سے چیوٹیوں کا راستہ ہے، سلامت رہیں، آپ نے ہمیں درست راستہ دکھایا ہے۔ اس کے بعد عثمان صاحب اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، سپاہیوں ہم اس طرف سے جائیں گے تاکہ ان چوٹیوں کا ہم پر بھی حق باقی رہے۔ یہ کہہ کر عثمان صاحب اپنے گھوڑے پر سوار ہو جاتے ہیں، لیکن جاتے جاتے عثمان پوچھتا ہے، آپ کا نام کیا ہے درویش حضرت؟ تو یونس امیر کہتا ہے، ہم اپنے نام سے بھاگتے ہیں اور آپ وہی پوچھ رہے ہیں جس سے ہم بھاگ رہے ہیں، بس اتنا ہی کافی ہے کہ میں بیچارہ ایک درویش ہوں۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں، آپ کا شکریہ، اور اپنا قافلہ لے کر آگے بڑھ جاتا ہے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ یہ ایپیسوڈ ختم ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو۔ میرے آنے والی ہر ایپیسوڈ کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ دیکھ رہے ہیں AK نالج۔